ये अभी ख़त्म होने वाला है दूध। अभी देखिए अब माँ के साथ भाग के जाएगा और ये देखिए अब ये खुराक खानी शुरू कर देगा माँ के साथ। ये लेकिन बिल्कुल थोड़े थोड़े से स्टार्ट करना है। ओवर फीड करेंगे तो परेशानी बनेगी, नहीं करेंगे तो ये खुद ब खुद पलता जाएगा। ये जो खुराक इसने शुरू कर दी है ना युमन ने, अब वो कौन सा बच्चा है मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, क्योंकि 8 माह से मैं तजुर्बा कर रहा हूँ इन पे। तो आज आपको मैं बताऊंगा कि कौन सा बच्चा ग्रोथ करता है कौन सी खुराक पे। और ये बच्चा 1 माह बड़ा है इस वजह से, लेकिन हाइट में भी और लेंथ में भी ये बच्चा बड़ा लग रहा है और ये और ज्यादा ग्रोथ करेगा। अब युमन इन दोनों से ज्यादा ग्रोथ कर जाएगा, इस बकरे से भी ये बड़ा हो जाएगा। अब इसकी वजह क्या, अब आपने गौर से सुनना है कि असल कहानी क्या है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, पहली बात ये है कि मैं छोटे बच्चे किस तरह से पाल लेता हूँ। भाइयों ने पूछा है कि ये सारे जितने भी ये वाले भी खड़े हुए हैं, ये सारे मैं छोटे छोटे 5-5 7-7 दिन का बच्चा है जब से मैंने इनको पाला है ये बड़े हो गए हैं। तो सवाल ये पूछा जाता है मुझसे कि ये मैं किस तरह से कर लेता हूँ, कौन सी खुराक इसको खिलाता हूँ। मुकम्मल शेड्यूल, खुराक, तरीका, हर चीज आपको बताता हूँ, इतना आसान है। आप सोचेंगे कि भाई ये तो आप कुछ भी नहीं करते और बच्चे पाल जाते हैं। दूसरी बात, बच्चा कौन सा ऐसा खरीदना चाहिए जो हाइट और लेंथ करता है। हाइट लेंथ पता है क्या, जो भी बंदा कहे ना कि मुझे नहीं नस्ल पे काम करना है, मैं नस्ल को नहीं कुछ समझता, तो भाईजान हर बंदे की ख्वाहिश यही होती है कि उसका जानवर, उसका बकरा बहुत ज्यादा हाइट लेंथ करे, ग्रोथ करे। अब वो कौन सा बच्चा है मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, क्योंकि 8 माह से मैं तजुर्बा कर रहा हूँ इन पे। तो आज आपको मैं बताऊंगा कि कौन सा बच्चा ग्रोथ करता है कौन सी खुराक पे। अब एक बात तो आप अच्छी तरह से समझ लीजिए कि खुराक का काम 30% होता है, 70% ग्रोथ में नस्ल का काम होता है। अब किस तरह से होता है प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूँ, क्योंकि 8-10 माह से मैं तजुर्बा कर रहा हूँ और जिस नतीजे पे पहुंचा हूँ आपको मैं दिखाता हूँ, क्योंकि प्रैक्टिकल और प्रूफ के साथ ही बात करता हूँ। उसके अलावा मेरी कोई भी वीडियो चैनल पे मौजूद नहीं, हर किसी में मैंने प्रैक्टिकल करके हर चीज दिखाई है। तो अभी आपको मैं दिखाने लगा हूँ कि बच्चा ग्रोथ कौन सा करता है, उसके बाद आपको फिर दिखाता हूँ कि कौन सी खुराक खिलानी है। छोटे बच्चे को किस तरह से आपने पालना है, किस तरह से उसको रखना है, किस तरह से मेंटेन करना है कि वो तंदुरुस्त रहे और ग्रोथ करे। अब दिखाता हूँ आपको प्रूफ के नस्ल क्यों ग्रोथ करती है, हर जानवर ग्रोथ क्यों नहीं करता। ऊपर करो बेटा, काफी ऊपर करो, ये टांगे इसके ऊपर रखेगा फिर ऐसे। अब ये देखिए, इस बच्चे को इस तरह से खड़ा करके खिलाने का मकसद क्या है। इस तरह से इसकी ये पिछली टांगे भी मजबूत होंगी और इसकी हाइट में भी इजाफा होगा। अब ये तो हो गया तरीका इसकी हाइट और लेंथ बढ़ाने का, लेकिन ये बढ़ाएगा कितनी। ये जो बच्चा है ना ह्यूमन, ये तो एक दिन यहाँ पिंजरे के ऊपर रखेंगे और ये यहाँ पे टांगे लाके खुद ब खुद खाएगा, इतनी हाइट लेंथ करेगा। अब दिखाता हूँ कि ये ज्यादा क्यों करेगा और कौन सा बकरा कम करता है कौन सा बकरा दरमियानी करता है। अब ये बीतल मैं खोल के आपको दिखाने लगा हूँ, फिर आपको मैं प्रूफ दिखाता हूँ कि ये जब छोटे थे तो ये कितने कितने लगते थे, अब ये बड़े हैं तो इनको साथ खड़े करते हैं तो कितने कितने लगते हैं, कौन सी नस्ल ने कितनी ग्रोथ की है, सारा कुछ आपको दिखाने लगा हूँ। अब देखिए, ये 2 बकरे आपको नजर आ रहे हैं। अब इनमें फर्क ये है कि ये तकरीबन 1 माह इस बच्चे से बड़ा है और अब हाइट और लेंथ में आप खुद देखिए कि कौन सा बड़ा लग रहा है। ये देखिए, अब इनको मैं चला के दिखाता हूँ। देखिए अब ये बच्चा 1 माह बड़े बकरे से ज्यादा ऊपर हो गया, लंबा भी हो गया, ग्रोथ कर रहा है। अब इनकी एज तकरीबन 10 माह होने वाली है और ये बच्चा 1 माह बड़ा है इस वजह से, लेकिन हाइट में भी और लेंथ में भी ये बच्चा बड़ा लग रहा है और ये और ज्यादा ग्रोथ करेगा। अब ये तो ग्रोथ इससे ज्यादा करेगा, उसकी वजह क्या है ये भी आपको दिखाता हूँ। पहले आपको दिखाऊंगा कि ये छोटे थे तो ये कितना बड़ा था इससे, और अब ये छोटा क्यों हो गया, ये वाला बीतल बड़ा क्यों हो गया। अब देखिए जी, 8 माह पुरानी वीडियो, ये बड़ा लग रहा है आपको, ये ब्लैक जो आपको बीतल है वो छोटा लग रहा है, साफ नज़र आ रहा है कि बीतल छोटा है ब्लैक बड़ा है। ये देखिए चारा खाते हुए भी साफ नज़र आ रहा है कि ब्लैक चीना बड़ा है और ये दूसरा बीतल जो है छोटा है। अब प्रैक्टिकल प्रूफ आपके सामने आ गया। अब इस ह्यूमन को देखिए, अब ह्यूमन इन दोनों से ज्यादा ग्रोथ कर जाएगा, इस बकरे से भी ये बड़ा हो जाएगा।
اب اس کی وجہ کیا؟ اب آپ نے غور سے سننا ہے کہ اصل کہانی کیا ہے۔ یہ بچہ بڑا تھا اس سے 1 ماہ، ہائٹ لینتھ میں بھی بڑا تھا، چھوٹا کیسے ہو گیا، یہ اونچا اور لمبا کیسے ہو گیا، اور یومن ان سے بھی زیادہ گروتھ کیوں کرے گا، یہ ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ یومن 2.5 ماہ کا بچہ ہے، اور یہ دونوں، یہ 10 ماہ کا ہے، یہ تقریباً 10.5 ماہ کا، 11 ماہ کا ہو گیا۔ اب دیکھیے یومن 2.5 ماہ کا ہونے کے باوجود ان سے زیادہ گروتھ کر رہا ہے، ان کے درمیان سینٹر میں تقریباً پہنچ گیا ہے، اب ان سے اوپر ہو جائے گا، زیادہ گروتھ کر جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بالکل اوریجنل بلڈ لائن ہے، یہ رستم کی لڑی سے ہے، رستم 35 لکھے کا ہوتا ہے، یہ گروتھ کرے گا۔ اور یہ والا جو بیتل ہے یہ تقریباً مکس بریڈ نہیں ہے، مکس بلڈ لائن ہے، لیکن ہے پیور بیتل، بیتل کا ایک راز تھا۔ یہ والا بکرا جو اس سے 1 ماہ بڑا ہے اور یہ اب یہ اس سے چھوٹا لگ رہا ہے، یہ مکس بریڈ ہے۔ اچھا جی، اب بات کرتے ہیں کہ ان کو پالا کیسے جاتا ہے۔ میں چھوٹے بچے کس طرح سے پال لیتا ہوں، تو اس کے لیے بھائی جان کوئی بھی علیحدہ سے منتر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس کے لیے آپ نے صرف یہ خیال کرنا ہوتا ہے کہ بچے کو اوور فیڈ نہیں کرنا، ہو سکے تو بکری کا دودھ سب سے بہتر ہے اس کی خوراک۔ اگر آپ دودھ پیتا بچہ لے کے آتے ہیں نا، اگر بکری کا نہیں ہے دودھ تو پھر گائے اور بھینس کا آپ نے اس طرح سے پلانا ہے کہ خالص دودھ ہو، لیکن بالکل تھوڑے تھوڑے سے سٹارٹ کرنا ہے۔ اوور فیڈ کریں گے تو پریشانی بنے گی، نہیں کریں گے تو یہ خود بخود پلتا جائے گا۔ یہ جو خوراک اس نے شروع کر دی ہے نا یومن نے، اب یہ بہت ہیوی خوراک بھی اب کھانے لگا ہے۔ یہ دیکھیے آپ کے سامنے کتنے منہ بھر بھر کے کھا رہا ہے، یہ ساری اس نے ختم کر دیا۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ جب اس کی ماں کو آپ ڈالتے ہیں نا تو اس کو بھی ساتھ کھلا چھوڑا کرے، آپ کو خود سے کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود بخود ہی کھانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جیسے جیسے ان کی ماں کھاتی ہے یہ بھی ساتھ ساتھ کھاتے ہیں، آہستہ آہستہ یہ سبز چارے پہ خود ہی لگ جاتے ہیں، خود ہی خوراک پہ لگ جاتے ہیں۔ کسی کو میں نے علیحدہ سے کوشش کر کے نہیں لگوایا، کسی بھی بچے کو، جتنے بھی میں نے یہ پالے ہیں نا بچے، پچھلے سال بھی آپ نے دیکھا تھا، اور یہ ساری میرے چینل پہ ویڈیوز موجود ہیں۔ میں نے ایک ایک چیز بتائی ہے اور وہی بتایا ہے جو اب بتا رہا ہوں کہ اوور فیڈ نہیں کرنا۔ بکری کا دودھ سب سے بیسٹ ہے۔ اگر آپ کے پاس 5 بچے ہیں تو ایک بکری آپ بغیر بچوں کے دودھ والی لے آئیں گے نا، اس کے اندر گائے اور بھینس کا دودھ مکس کر کے ان کو پلائیں گے تو کسی قسم کی پریشانی نہیں بنے گی۔ اس طرح سے بچے خود بخود، اب دیکھیے اب اس کی پریشانی میں نے بالکل ختم کر دی ہے۔ یہ دوسرے بکروں کے ساتھ خوراک کھاتا ہے، صبح بھی، شام بھی، دوپہر کو بھی، اور ساتھ میں ہی ماں کا دودھ پیتا ہے۔ تھوڑا سا اسے گائے اور بھینس کا علیحدہ سے پلاتا ہوں تاکہ جب اس کا دودھ نہ ہو تو یہ پھر بھی دودھ پیتا رہے، کیونکہ دودھ بہت زیادہ ضروری ہے۔ بس یہی کچھ کرنا ہوتا ہے، یہ خود بخود ہی پل جاتے ہیں۔ صرف مینٹین کرنا ہے آپ نے، خوراک اوور فیڈ نہیں کرنا، اور ایک ٹائم ٹیبل بنانا ہے، اور بھائی جان یہ خوراک پہ خود ہی لگ جاتے ہیں۔ اور خوراک کا شیڈول میں نے ہر ویڈیو میں بتایا ہے کہ صبح کھال چوکر توڑی، دوپہر کو سبز چارہ، اور رات کو یہ 8 چیزوں کا جو میں مکسر بتاتا ہوں نا، جو ہر ویڈیو میں نے بتایا، جو میرے پاس اویلیبل بھی ہے، آپ بھائیوں کو نہ ملے وہ چیزیں تو آپ منگوا سکتے ہیں مجھ سے۔ یہ خوراک ہے ساری، اس شیڈول پہ رکھنا ہے، بچے خود بخود پلتے ہیں۔ دیکھیے ابھی آپ نے دیکھا کہ خوراک اس نے کھائی ہے بڑے بکروں کی طرح، اب یہ دودھ پی رہا ہے بالکل چھوٹے بچوں کی طرح، تو یہ دودھ بھی اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ دودھ کے ساتھ اس کی ہڈیوں کا اسٹرکچر بننا ہوتا ہے، دودھ آپ نے اس کا نہیں چھڑوانا، ہو سکے تو 8-10 ماہ تک پلائیں، ورنہ 3 ماہ تو آپ نے ہر صورت پلانا ہے۔ اب یہ ماں کا دودھ بھی پیتا ہے، اور اس کے ساتھ گائے اور بھینس کے دودھ پہ بھی میں نے لگایا، یہ ماشاءاللہ سے 2 کلو دودھ پی رہا ہے۔ اگر آدھا کلو بھی پلائیں گے آپ تو اس نے گزارا کرنا ہے۔ یہ تو آپ پہ ہے کہ آپ اس کی گروتھ کیسی چاہتے ہیں اور آپ کے پاس نسل کون سی ہے۔ یہ ماشاءاللہ سے اب دودھ پیے گا، جیسے ہی دودھ اس کا ختم ہوگا یہاں سے تھنوں سے، یہ بھاگ کے ماں کے ساتھ خوراک کھانی شروع کر دے گا۔ پہلے اس کو علیحدہ سے خوراک کھلائی ہے، اب یہ ماں کے ساتھ بھی کھائے گا۔ یہ ابھی ختم ہونے والا ہے دودھ، ابھی دیکھیے اب ماں کے ساتھ بھاگ کے جائے گا، اور یہ دیکھیے اب یہ خوراک کھانی شروع کر دے گا ماں کے ساتھ۔ یہی اس کا شیڈول ہے۔